अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुकर्रम नाज़रीन गिरामी, ज़िक़ादा का महीना चल रहा है, बहुत जल्दी ज़िलहिज्जा का महीना आने वाला है, जो एक बहुत अज़ीम इबादत को लिए हुए आएगा। एक तो हज की इबादत है। ये कोविड-19 की वजह से बहुत सारे मसाइल हैं, हज के तो बहुत अल्लाह तबारक व तआला आसानियाँ फ़रमा दे, अल्लाह तबारक व तआला इस वबाई बीमारी का दुनिया से ख़ात्मा फ़रमा दे। दूसरी एक बड़ी इबादत जो हमें अंजाम देनी है, जिसके लिए कोई जगह तय नहीं है, बल्कि वो हम अपने अपने इलाक़ों में अंजाम देंगे, वो है क़ुरबानी की इबादत। ज़िलहिज्जा के महीने की 10, 11, 12 तारीख़ जो क़ुरबानी के 3 दिन हैं, फ़िक़्ह हनफ़ी की रोशनी में क़ुरबानी के 3 ही दिन हैं। इन 3 दिनों में हम इबादत करते हैं जिसका नाम है क़ुरबानी, जिसका नाम है इराक़तुद्दम। और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रामीन की रोशनी में हमें ये हिदायत मिलती हैं कि उन 3 दिनों में अल्लाह के नज़दीक बहुत बड़ी इबादत है क़ुरबानी का अंजाम देना, और खून का बहाना बहुत बड़े सवाब का काम है। अब चूँकि क़ुरबानी के अय्याम आने से पहले पहले लोग अभी क़ुरबानी के जानवर तलाश कर रहे हैं, देहातों में जा रहे हैं। मंडियाँ तो बंद है अभी, कोविड-19 की वजह से, लॉकडाउन की वजह से बहुत सारी मंडियाँ खुली नहीं हैं, इसलिए देहातों में और अपने अपने हिसाब से लोग क़ुरबानी के जानवरों का इंतज़ाम कर रहे हैं। तो जो लोग क़ुरबानी के जानवर की तलाश कर रहे हैं, तो उनको 3 बातों को अपने पेश नज़र रखना है। इंशाअल्लाह हम आपके सामने उन 3 बातों को बयान कर रहे हैं। अगर इन 3 चीज़ों को अपने पेश नज़र रखेंगे तो हमारी क़ुरबानी सही अदा होगी। इसलिए कि कोई भी अमल सिर्फ़ कर लेना काफ़ी नहीं होता दोस्तों, बल्कि अमल को सही करना, अमल को सही अंजाम देना, ताकि उस पर सवाब मुरत्तब हो, ताकि अल्लाह की बारगाह में हमारी वो इबादत कबूल हो। इसका हमें ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहला पॉइंट तो यह है दोस्तों बुज़ुर्गों, कि अगर क़ुरबानी वाजिब है तो क़ुरबानी करना ही ज़रूरी है, इसका ध्यान रखें। बहुत से लोगों के ज़हन में सवाल पैदा होते हैं कि भी हालात ऐसे हैं, लोग परेशान हैं, माली एतबार से लोगों के घरों में फ़ाक़े चल रहे हैं, रोज़गार अच्छे नहीं हैं, दुकानें ठप पड़ी हैं, तो अगर मेरे ऊपर क़ुरबानी वाजिब है तो क्यों ना मैं ऐसा करूं कि 10,000 का 12,000 का बकरा लाने के बजाय मैं वो पूरे पैसे गरीबों को सदका कर दूं, ताकि मुझे सवाब मिलेगा। एक बात ये ज़हन में रखें कि अगर क़ुरबानी वाजिब है तो क़ुरबानी का अदा करना ज़रूरी है। अपने ज़हन में इस बात को रखें। कितनी ही गुर्बत आ जावे, क्या हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में गुर्बत नहीं थी? अभी से ज़्यादा गुर्बत थी, लोग फ़ाक़े से थे, वहाँ पर तो पहनने के लिए कपड़े भी मुयस्सर नहीं थे, 2 वक्त का खाना भी मुयस्सर नहीं था। क्या हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको ये कह दिया कि क़ुरबानी छोड़ दो और बस जाओ गरीबों को अपने पैसे बाँट दो? नहीं, हरगिज़ नहीं। आज के ज़माने में भी अगर जिस पर क़ुरबानी वाजिब है तो क़ुरबानी अदा करना ज़रूरी है, इसका ध्यान रखें। हाँ, इतना कर सकते हैं, ये गुंजाइश हो सकती है कि आप बकरा न लावें, आप ऐसा कर सकते हैं कि बड़े जानवर में हिस्सा ले लें और जो पैसे बचेंगे उस पैसे से गरीब की मदद कर दें। लेकिन बहरहाल क़ुरबानी करना या तो छोटे जानवर के ज़रिए या बड़े जानवर में हिस्सा लेना, ये बहरहाल ज़रूरी है, इसका ध्यान रखें। हाँ, अगर नफली क़ुरबानी है, आपके ऊपर क़ुरबानी वाजिब नहीं है, उसके बावजूद बिरादरी के दबाव में लोग क्या कहेंगे, अभी तक तो हम करते आ रहे थे, अभी हालत ख़राब है, तो इधर उधर से कर्ज़े लेकर फिर क़ुरबानी को करना, ये अच्छी बात नहीं है। दोस्तों बुजुर्गों, अगर क़ुरबानी वाजिब नहीं है तो बिरादरी के दबाव में क़ुरबानी करेंगे तो उसका कहाँ सवाब मिलेगा? वो तो नफली क़ुरबानी है। एक तो वैसे ही उसको नहीं करेंगे आप तो आपको कोई गुनाह नहीं है, आप बिरादरी के दबाव में और दिखावे के खातिर क़ुरबानी करेंगे तो सवाब के बजाय हो सकता है वो गुनाह मिले। इसलिए कि अगर नहीं करते क़ुरबानी, इसलिए कि क़ुरबानी वाजिब नहीं है तो कोई गुनाह नहीं है, और अगर आप लोगों को दिखाने के लिए क़ुरबानी कर रहे हैं तो आप सवाब के बजाय गुनहगार हो जाएंगे। इसलिए इसका ध्यान रखें। खुलासा ये हुआ कि अगर क़ुरबानी वाजिब है तो हर हाल में हमें क़ुरबानी करना ज़रूरी है, और वाजिब नहीं है तो आप चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन अगर आप दिखावे के लिए करना चाहते हैं तो अल्लाह के वास्ते क़ुरबानी ना करें, इसी में आपका फ़ायदा है। दूसरी बात यह है कि जो भी हम जानवर क़ुरबानी के लिए ख़रीद रहे हैं वो बेऐब ख़रीदें। आम तौर पर होता तो यही है कि हम बेऐब जानवर ख़रीदते हैं। बहुत सारे लोग हमें फ़ोटो भेजते हैं कि भाई फ़लाँ जानवर का कान कटा हुआ है, दुम कटी हुई है, सींग टूट गया है, इतना ज़ख़म है, ऐसा है, वैसा है। तो जहाँ तक हो सके बेऐब जानवर ख़रीदने की कोशिश करें, इसलिए कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारे अयूब बताए हैं जिनकी वजह से क़ुरबानी का जानवर क़ुरबानी का नहीं रहता, उसकी क़ुरबानी सही नहीं होती है। इसलिए बेऐब जानवर ख़रीदने की खूब कोशिश करें। अब बेऐब में भी होता क्या है कि बहुत सारे ऐब तो वो होते हैं जिनके बारे में हम ये समझते हैं कि ये शरीयत की निगाह में ऐब है, इसलिए उस जानवर को ख़रीदते नहीं हैं। हालांकि होता यह है कि बहुत सारे ऐब हमारी निगाह में ऐब होते हैं, लेकिन शरीयत की निगाह में जानवर में वो ऐब नहीं होता है। जैसे उसकी एक मिसाल देता हूँ मैं, जैसे किसी का कान थोड़ा सा कटा हुआ है, थोड़ा सा, या लंबाई में थोड़ा सा किसी ने काट दिया, सामने वाला समझता है कि यार इसका कान कटा हुआ है। बहुत सारे लोग खूबसूरती के लिए कान को बीच में से थोड़ा सा चीर देते हैं, काट देते हैं, तो समझते हैं कि भाई इसकी तो क़ुरबानी है ही नहीं, और उस जानवर को नहीं ख़रीदते हैं।
حالانکہ شریعت کی نگاہ میں وہ عیب نہیں ہے. تھوڑا سا کٹا ہوا ہے اگر 1 انچ آدھی انچ یا بیچ میں سے تھوڑا سا چیرا ہوا ہے تو شریعت کی نگاہ میں وہ عیب نہیں ہے، لیکن لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ عیب ہے. یا بہت سارے بکرے ایسے ہوتے ہیں کہ جو چلنے میں تھوڑے سے لچک آتی ہے، ان کے کھر بڑے ہوتے ہیں، وہ چل رہے ہیں بھاگ بھی رہے ہیں لیکن چلنے میں تھوڑی تکلیف ہوتی ہے، پیر میں لچک ہوتی ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ اس کی قربانی جائز نہیں، اس لیے تو لنگڑا رہا ہے، یہ تو چلنے میں دقت دے رہا ہے، تو سمجھتے ہیں کہ اس کی قربانی جائز نہیں ہے. یعنی یہ وہ عیوب ہے جو ہماری نگاہ میں عیب ہوتے ہیں لیکن شریعت کی نگاہ میں وہ عیب نہیں ہے. اس لیے علماء سے تحقیق کر لیا کریں کہ بھئی فلاں فلاں عیب ہے جانور میں، کیا یہ چل جاوے گا، کیا شریعت کی نگاہ میں یہ جانور قربانی کے قابل ہے یا نہیں ہے، اس کا دھیان رکھیں. اچھا اس کا الٹا بھی ہوتا ہے، بہت ساری چیزیں وہ ہوتی ہے کہ شریعت کی نگاہ میں وہ عیب ہوتا ہے، ہماری نگاہ میں ہم اس کو عیب سمجھتے نہیں ہیں. جیسے مان لو کوئی بکرا ہے، کوئی جانور ہے 11 مہینے کا 11.5 مہینے کا، یعنی سال بھر کا پورا نہیں ہے. عید کا دن آنے تک بھی وہ سال بھر کا نہیں ہوگا لیکن دکھنے میں موٹا تازہ ہے، 1.25 سال کا 1.5 سال کا آپ کو دکھنے میں لگ رہا ہے، آپ خرید کے لے آئے قربانی کرنے کے لیے. اور جب آپ نے تحقیق کی، علماء سے پوچھا یا آپ کو لوگوں نے بتایا کہ بھئی کتنے سال کا ہے تو کہا 11 مہینے کا. 11 مہینے کا اگر دوستو بزرگوں اگر 1-2 دن بھی چھوٹا ہوگا اسلامی سال کے حساب سے تو اس جانور کی قربانی بھی، اس بکری کی قربانی جائز نہیں ہے. اس لیے کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہماری نگاہ میں وہ عیب نہیں ہوتا لیکن شریعت کی نگاہ میں عیب ہے، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ شریعت کی نگاہ میں وہ عیب نہیں ہوتا، ہماری نگاہ میں وہ عیب ہوتا ہے. بہت ضروری ہے کہ ہم شریعت کی روشنی میں دیکھیں کہ جانور وہ کیسا ہے. شریعت کی نگاہ میں بعیب ہو چل جاوے گا، ہماری نگاہ میں چاہے وہ کیسا ہو. اور تیسری بات کا جو ہمیں لحاظ رکھنا ہے وہ دوستو بزرگوں یہ ہے کہ جانوروں کی عمر، جیسا کہ میں نے دوسرے پوائنٹ میں اشارہ کیا کہ جو چھوٹا جانور اس کا 1 سال کا ہونا ضروری ہے اسلامی سال کے حساب سے. یعنی گزشتہ جو بقرہ عید آئی تھی تو بقرہ عید سے پہلے وہ جانور پیدا ہوا ہو، چاہے 1 دن پہلے پیدا ہوا، 2 دن پہلے پیدا ہوا کہ 10 دن پہلے پیدا ہوا، اسلامی سال کے حساب سے 1 سال کا ہونا ضروری ہے. بڑا جانور ہے جیسے پاڑا ہوتا ہے تو بڑے جانور کا 2 سال کا ہونا شرط ہے. بکرا 1 سال کا ہو، بڑا جانور 2 سال کا ہو، اور اگر بھیڑ وغیرہ ہے، بھیڑ دمبا، تو وہ 6 مہینے کا ہونا شرط ہے. یہ مسئلہ لکھا ہے علماء نے، 6 مہینے کے اوپر کا ہے. اور 1 سال کے دمبوں میں، بھیڑوں میں اگر اس 6 مہینے کے اوپر والے بھیڑ کو، دمبے کو، مینڈے کو چھوڑا جاوے تو وہ ان کا مقابلہ کر سکے، دکھنے میں ان کے لیول کا لگے تو پھر اس کی قربانی ہو جاوے گی. ہاں بکرا بکری جو ہے نا ان کا تو سال بھر کا ہونا شرط ہے، اس کا دھیان رکھیں. بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ 8 مہینے کا، 10 مہینے کا، 11 مہینے کا بکرا دکھنے میں اچھا موٹا تازہ ہو، کھان پان اچھا ہو تو سمجھتے ہیں اس کی قربانی جائز ہے. بالکل جائز نہیں ہے، اس کا دھیان رکھیں. ہاں دانتوں کا ہونا یہ شرط نہیں ہے، یہ سمجھیں. کافی لوگ اس میں غلط فہمی کے شکار ہوتے ہیں. اگر کوئی آدمی سال بھر کا جانور بھی خرید کر لاتا ہے اور جو محلے میں جو زیادہ عقل والے لوگ ہوتے ہیں دیکھتے ہیں کہ بھئی تو دانت والا لایا ہی نہیں ہے، تیری قربانی تو نہیں ہوگی، ایسے فتوے نہ دیا کریں، علماء سے پوچھا کریں. دانت کا ہونا یہ علامت ہو سکتی ہے، شرط نہیں ہو سکتی. بہت سارے بکرے ہوتے ہیں جو 1.25 سال میں، 1.5 سال میں بھی ان کو دانت آتے ہیں. بہت سارے بڑے جانور ہوتے ہیں ان کو 2.5 سال کے اندر دانت آتے ہیں سامنے کے. تو اس کی وجہ سے آپ یہ نہیں کہہ سکتے کسی ایسے جانور کے بارے میں جس کے دانت نہیں آئے ہوں کہ بھئی اس کی قربانی جائز نہیں ہے. اگر وہ سال بھر کا ہے چھوٹا جانور، بڑا جانور 2 سال کا ہے تو اس کی قربانی بلا کراہت جائز ہے. ہاں اگر آپ کو بیچنے والے پر بھروسہ نہیں ہے، پتہ نہیں وہ جھوٹ بول رہا ہو، پتہ نہیں وہ 1 سال کے بکرا نہیں ہوا ہے اور اس کے باوجود اس کو وہ سال بھر کا بتا کے بیچ رہا ہے، آپ کو یقین نہیں ہو رہا ہے، وہ سامنے والے سے آپ کے پہلے سے معاملات نہیں ہوئے ہیں، تو پھر آپ دل کی تسلی کے لیے اس جانور کو چھوڑ کر ایسا جانور دیکھیں جو دانت والا ہو، جس کے دانت آ گئے ہوں. وہ بات الگ ہے، لیکن سامنے والے پر آپ کو بھروسہ ہے، اس سے آپ لین دین کرتے رہتے ہیں، آپ نے اس کو سمجھا ہے کہ بھائی میں ایک عبادت کو انجام دینے والا ہوں، اس کے ذریعے سے میری قربانی ادا ہوگی، اس لیے تو سچ بتانا، جھوٹ مت بتانا. اگر آپ اس کو پکا ٹھکا کر لیں اور اس کے بعد پھر وہ آپ کو بھروسہ دلا کر پھر آپ کو کہہ رہا ہے کہ ہاں یہ سال بھر کا ہے اور قربانی کی شرائط پائی جا رہی ہے اس کے اندر، تو آپ اس جانور کو لے لیں، اس میں کوئی حرج نہیں. انشاءاللہ ان اگر 2-3 باتوں کا آپ لحاظ رکھیں گے ہماری یہ قربانی قبول ہوگی. اللہ کی بارگاہ میں ہماری قربانی یہ ہمیں ثواب دلائے گی. اللہ تبارک و تعالی ہماری قربانیوں کو قبول فرمائے اور اللہ تعالی آسانیاں پیدا فرمائے تاکہ ہم یہ عبادت اچھی طریقے سے انجام دے سکیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.